अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ कि आप तमाम अहबाब खैरियत और आफियत से होंगे। आज हाज़िर हुए हैं आपके साथ एक दिल दहला देने वाले वाक़े के साथ, जिस पे बहुत सारे व्लॉग्स, वीडियोस और तमाम चीज़ें सोशल मीडिया पे गर्दिश कर रही हैं। कुछ लोग उसके हक़ में हैं, कुछ लोग उसके मुखालिफ हैं, लेकिन हर किसी का अपना अपना ओपिनियन होता है। लेकिन बात यह है कि हमारा दीन, जो कि रिलीजन ऑफ पीस है, अमन का मज़हब है, वो इस चीज़ की इजाज़त नहीं देता कि किसी भी इंसान को कत्ल कर दिया जाए, वो भी स्टेट या कानून की परमिशन के बगैर। एक इंसान को कत्ल करना ख्वाह पूरी इंसानियत को कत्ल करने के बराबर है। इसमें मुसलमान की बात नहीं हो रही, इसमें इंसान की बात हो रही है कि एक इंसान को कत्ल करना पूरी इंसानियत को कत्ल करने के बराबर है। लेकिन हमारा ये मुआशरा, जो कि ब्रूटैलिटी, क्रूएलिटी और सेंसलेसनेस की तरफ जा रहा है, मुझे नहीं पता कि फ्यूचर क्या होगा, लेकिन अगर तो तब्दीली नहीं आई तो हम बहुत सारी ऐसी चीज़ों में घिर जाएंगे जिससे फिर हमारा एस्केप बहुत मुश्किल होगा। बात करते हैं एक जो दिलखराश वीडियो जो मंजर-ए-आम पे आई है, उस वाक़े को तो कहा जा रहा है काफ़ी महीने, जो कि मई में गालिबन हुआ है, उसकी वीडियो बाद भी मंजर-ए-आम पे आई है। यानी एक लड़का, या जिसे मर्द कहा जाए, और एक खातून, मर्द का नाम एहसानुल्लाह, खातून का नाम बानो बीबी बताया जा रहा है। पहले तो उनके कोई नोवेलिस्टिक नाम रख दिए गए थे। वीडियो को जब मंजर-ए-आम पे गर्दिश कर रही थी वीडियो उस टाइम पे, तो बात यहाँ तक पहुँचती है कि बहुत सारी कंट्रोवर्सीज आपको मुआशरे में मिलेंगी इस टाइम पे इस वाक़े को लेके। सरफराज बुगटी साहब का बयान आपको मिलेगा कि इनके पहले से ही बच्चे थे, ठीक है, इन्होंने शादी की है, निकाह पे निकाह किया है या निकाह नहीं किया। बहुत सारी कंट्रोवर्सीज आपको यहाँ पे मिलेंगी, लेकिन अल्टीमेट बात ये है, बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती हैं। अभी देखें, हमारी स्टेट जो है क्यों फ्यूडलिज्म को प्रोटेक्ट कर रही है, हमारी स्टेट ने क्यों स्टेट विद इन स्टेट का कानून बनाया हुआ है, कौन जरगों को, पंचायतों को, वडेरा शाही को ये हक दे रहा है कि आप फैसले करें। न्यूयॉर्क हो, फ्रांस हो, कनाडा हो, अमेरिका हो, मैक्सिको हो, दुनिया का कोई भी मुल्क ले लें, कॉन्गो ले लें, ऐसा मुल्क ले लें जहाँ पे हर किस्म की जो है वो फाशिज्म हो रहा है, जहाँ पे हर किस्म की स्टेट ब्रूटैलिटी है, जहाँ पे सिविल वॉर्स चल रही हैं इस टाइम पे, वहाँ पे भी ये कहा जाता है कि वी आर अंडर रूल ऑफ लॉ। लॉ यानी कि सबके ऊपर पाबंद है और लॉ ही सब काम करेगा, स्टेट ही हर चीज़ को हरकत में लाएगी। लेकिन यहाँ क्यों दो राही निज़ाम है, यहाँ क्यों बजाते खुद फैसले कर दिए जाते हैं, उनको इम्प्लीमेंट कर दिया जाता है, और ज़्यादातर फैसले किन के ऊपर होते हैं, ख़वातीन के ऊपर होते हैं, ठीक है। सती का निज़ाम ले लें, वनी का निज़ाम ले लें, वट्टा सट्टा का निज़ाम ले लें, हर चीज़ में शुरू से औरत पिसती हुई आई है, ठीक है। जब अरब जाहिलियत के दौर में हुजूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब यहाँ पे आए, ठीक है, उनको इसीलिए भेजा गया कि मतलब इंसानियत को इस जाहिलियत से निकाल लिया जाए। जो बच्चियों को, औरतों को दफन किया जाता था, तो उस चीज़ से बचा जाए। लेकिन हम उसी ज़माने जाहिलियत में वापस जा रहे हैं। आप फाशिज़म की डेफिनेशन को देख लें अगर, तो फाशिज़म का मतलब यही होता है कि जो मॉडर्नाइजेशन है, जो अपग्रेडेशन है, उससे पीछे जाना, और पीछे वाले ख्यालात को बेहतर कहने को ही हम फाशिज़म कहते हैं, ठीक है। जैसे पीछे वाले दौर में तो बहुत अच्छी चीज़ें होती थी, उस दौर में तो ये होता था, उस दौर में तो पंखे भी नहीं होते थे, उस दौर में तो रोशनी भी नहीं होती थी, तो फिर वापस उसी दौर में चले जाएं। पीछे वाले दौर से हमें आगे बढ़ना चाहिए, उभरना चाहिए। बात करते हैं इस वाक़े की थोड़ी सी, मतलब बहुत सारी ऐसी चीज़ें आ रही हैं। अभी जाहिर सी बात है, पार्टी टू द ऑफेंस, जो कि बानो बीबी और एहसानुल्लाह इस वक्त इस दुनिया में मौजूद नहीं है, तो वो अपनी सफाई कैसे पेश कर सकते हैं, नंबर 1। नंबर 2 बात ये है, उनकी शादी हुई है, उनका पहले निकाह हुआ था, उनके पहले से बच्चे थे, ठीक है, उनको दावत पे बुलाया जाता है, किसी भी तरीके से उनको माइल किया जाता है कि आप आएँ, उनको बुलाया जाता है। ये कहीं से भी पाकिस्तानी कल्चर या मेहमान नवाज कल्चर नहीं है कि उनको आप बुलाएं, ठीक है, उनको बाद में फिर एक चटियल मैदान में लेकर चले जाएं और वहाँ पे उनको गोलियां बरसाई जाएं उनके ऊपर, और 1-2 भी नहीं, 8-8, 9-9 गोलियां आप उनके ऊपर बरसा रहे हैं, ठीक है। सवाल ये पैदा होता है वो गलत थी या नहीं थी, इस चीज़ को आप छोड़ दें, उस चीज़ के ऊपर बाद में भी आते हैं, और उस चीज़ के ऊपर बात करने का हमारा जब अब राइट ही नहीं बनता जब वो इस दुनिया में एग्जिस्ट ही नहीं करती हैं।
بات کرتے ہیں کہ یہ کہہ رہے ہیں کہ بھئی ان کو مارنا صحیح تھا، جسٹیفائڈ تھا. کسی بھی قسم سے کسی بھی انسان کا مرڈر، میں انسان کی بات کر رہا ہوں، یہ تو خاتون ہے، خاتون، بچہ، عورت، کوئی بھی چیز کسی بھی طریقے سے جسٹیفائیبل نہیں ہے. اور اسٹیٹ کو اس چیز کو یقینی بنانا چاہیے کہ کسی بھی جگہ کسی بھی قسم کی کلنگ ہو، اس کو اس طریقے سے سزا دی جائے کہ آگے سے یہ چیزیں نہیں ہوں. ہم شروع سے سنتے ہوئے آ رہے ہیں کہ ٹرائبل کلنگ ہو گئی، آنر کلنگ ہو گئی. دس از ناٹ این آنر کلنگ. آنر کا مطلب ہوتا ہے عزت کے نام پہ، غیرت کے نام پہ قتل کر دینا. اس ٹائم پہ آپ کی غیرت کہاں جاتی ہے؟ جب ایک بیوی کو، ایک بچی کو ان کے سسرال میں مارا جاتا ہے، جہیز کے نام پہ مارا جاتا ہے، پیسوں کے نام پہ مارا جاتا ہے. ٹھیک ہے، ڈومیسٹک وائلنس ان کے اوپر ہوتا ہے. جب وہ بچی آپ کے گھر میں آتی ہے اور سسکیاں لیتے ہوئے بتاتی ہے کہ مجھے مارا گیا ہے، مجھے تھپڑ مارے ہیں، انگلیوں کے نشان آپ کو ان کے چہرے کے اوپر نظر آتے ہیں. ٹھیک ہے، لاتوں سے، مکوں سے، گھوسوں سے ان کو مارا جاتا ہے. ڈومیسٹک وائلنس از کامن ان ساؤتھ ایشیا، انڈیا، پاکستان، خاص طور پہ بنگلہ دیش میں، ان 3 ممالک میں تو کامن ہے یہ چیز. اس کے اوپر گھر والے آواز نہیں اٹھائیں گے، اس کے اوپر باپ، بھائی، بیٹا یہ آواز نہیں اٹھائیں گے. ٹھیک ہے، وہاں پہ مفاہمت کے بادشاہ بن جائیں گے کہ آپ جائیں. فیملیز میں تو یہ ہوتا ہے، چلتا رہتا ہے. کسی بھی صورت اپنی بیٹی، ماں، بہن کو ایکسپلوئٹ ہونے کی اجازت نہیں دیں. ٹھیک ہے، طلاق کو سب سے برا سمجھا جاتا ہے، اللہ کے نزدیک یہ برا عمل ہے. ٹھیک ہے، لیکن اپنے آپ کو، اپنی بچی کو آپ اتنا حق ضرور دیں کہ وہ اپنی چیزیں، اپنی باتیں آپ کو بتا سکے. اور کسی بھی ایسے حیوان کو، کسی بھی ایسے انسان کو جہاں پہ وہ، ان کا عزت نفس ہی محفوظ نہیں ہے، وہ خود کو ہی نہیں سمجھا پا رہے ہیں، نہیں بتا پا رہے ہیں، تو ایسے گھر سے ان کو آپ بچپن سے ہی اس چیز کی تعلیم دیں بھائی کہ آپ ہمارے ہیں، آپ ہمارے اوپر بوجھ نہیں ہیں. ٹھیک ہے، اگر آپ پہ ظلم ہوتا ہے، اگر آپ پہ کوئی بھی چیز ہوتی ہے جو آپ کے دماغ پہ اثر کر رہی ہے، جو آپ کی فزیک پہ اثر کر رہی ہے، آپ آ کے ہمیں بتائیں. اس ٹائم پہ غیرت کیوں نہیں جاگتی ہے جب کہ ان کے اوپر ظلم ہو رہا ہوتا ہے؟ غیرت اس چیز کا نام نہیں ہے کہ کسی نے محبت کی شادی کر لی، جا کے مار دو، دونوں کو قتل کر دو. سم ٹائمز ایسا ہوتا ہے، محبت کی شادیاں دیکھا جائے تو اتنی کامیاب نہیں ہیں، لیکن یہ چیز ہمیں رائٹ نہیں دیتی کہ ہم مرڈر کر دیں، کسی کو مار دیں. یہ چیز اس چیز کے بالکل خلاف ہے جو کہ ہمارا دین سکھاتا ہے، جو کہ ہمارا ایک تہذیبی یافتہ معاشرہ ہونا چاہیے، ویسی یہ چیزیں نہیں ہیں. ٹھیک ہے، کوئٹہ کے قریب ایک نوائی گاؤں میں دونوں کو قتل کر دیا جاتا ہے. کوئی 13 سے 15 لوگ ہیں جو گولیاں برساتے ہیں، ان میں ان کا بھائی کھڑا ہوا شامل ہے، ان کا بھائی شامل ہے. کچھ یہ کہہ رہے ہیں کہ بھئی جرگے کا فیصلہ تھا، خاتون نے یہ چیز ایکسیپٹ کی کہ مجھے مار دیا جائے. تو آپ ادھر دیکھیں، ایک خاتون کو مارنے کے لیے چٹیل میدان میں لایا جا رہا ہے، وہ اپنی چادر کو کس طریقے سے سمیٹتی ہوئی چل رہی ہیں. ٹھیک ہے، کوئی گڑ گڑا نہیں رہی ہیں، کوئی معافی تلافی نہیں کر رہی ہیں، خاموشی سے چلی گئی ہیں، ان کو گولیاں مار دی گئی ہیں. مطلب اگر ایک بندہ گلٹی نہیں ہے، خود سے یہ سوال آپ پوچھیں، اگر آپ گلٹی نہیں ہیں، اگر آپ نے جھوٹ نہیں بولا ہے، تو آپ کھڑے رہیں گے، آپ مضبوط رہیں گے، آپ کو کوئی بھی چیز اس چیز سے ہٹا نہیں سکتی. اگر آپ نے جھوٹ بولا ہے، اگر آپ گلٹی ہیں کسی اوفینس کے اندر، تو آپ معافی بھی مانگتے ہیں، آپ گڑ گڑاتے بھی ہیں. اور زندگی سے پیاری کون سی چیز ہے؟ ہمیں نہیں پتا آگے ہمارے ساتھ کیا ہوگا، جنت میں جائیں گے یا دوزخ میں جائیں گے، وہ تو بات کی بات ہے. پہلے اس دور میں کون مرنا چاہتا ہے؟ کوئی نہیں مرنا چاہتا. تو ان کی طرف سے کوئی ریزسٹنس کیوں نہیں کی گئی؟ بیکاز شی نیو شی از ڈیڈ. ان کو پتا تھا یہ ایسا معاشرہ ہے جہاں پہ اس نے قتل کر کے ہی ان 13 مجاہد مردوں کی جو روح ہے اس کو تسکین پہنچے گی. ان کو اس چیز کا علم تھا، اسی لیے کوئی گڑ گڑایا نہیں. ہم نے کہانیوں میں، خبروں میں، پرانی چیزوں میں سنا ہوگا کہ وہ اتنی بہادر تھی، وہ اتنا بہادر تھا، اس کے سر کو قلم کر دیا گیا، وہ نہیں گھبرایا. بڑے بڑے سیاستدانوں کی آپ کو مثال مل جائے گی. معمر قذافی کو دیکھ لیں، جب ان کو مارا جا رہا تھا تو وہ اپنی زندگی کی بھیک مار رہے تھے. وہ معمر قذافی جو دنیا کے سامنے ڈٹا ہوا تھا، جس نے یونائٹڈ نیشنز کے اندر اس کے چارٹر کو پھاڑ کے پھینک دیا تھا، وہ معمر قذافی موت سے ڈر رہا ہے. اور یہ خاتون اسٹریٹ ہے، اسٹریٹ فارورڈ ہے، مکمل طور پہ ضابطے کے ساتھ کھڑی ہیں، کوئی پینک نہیں کیا، قتل کر دیا گیا. ٹھیک ہے،
किस चीज़ के ऊपर कि भाई इन्होंने लव मैरिज की है, या जो भी कंट्रोवर्सी आप बना लें, लेकिन अल्टीमेट मुद्दा ये है कि आपको किसने राइट दिया है किसी को भी कत्ल करने का। ठीक है, स्टेट विद इन स्टेट के कॉन्सेप्ट को ख़त्म होना चाहिए। ये फ्यूडलिस्ट जो हमारा मुआशरा है, ये फ्यूडलिस्ट जो हमारा समाज है, इसके अंदर जो पंचायतें हैं, जो जरगे, जो सारी चीज़ें हैं, जरगे हों। आप ऐसे मामलात को सेट करें जो कि आपके हक में हों, मतलब कोई ऐसे इकोनॉमिक मसाइल हों जो आप बैठ के सेट करें। फॉर एग्जांपल एक यूनियन बना दी जाए, एक कमेटी बना दी जाए, भाई खेतों को कैसे अच्छा किया जाए, जंगलात को कैसे दोबारा से बहाल किया जाए, पहाड़ों के निज़ाम को कैसे लेके चला जाए, रोड के सिस्टम को कैसे बेहतर किया जाए। इसके अंदर आप अपने मुआशरे के अंदर बेहतरी लाने के लिए कोई काम करें, लेकिन लोगों की ज़िंदगियों के फैसले आप करने वाले कौन होते हैं? वेरी स्टेट जो है उसकी सेपरेशन ऑफ पावर को आप देखें, जुडिशरी है, लेजिस्लेटिव है, एग्जेक्टिव है। जुडिशरी जब मौजूद है, आप कौन है फैसला करने वाले? कुछ बात कर लेते हैं हम लोग स्टेट्स के ऊपर। 2024 के अंदर 547 जो इस तरीके के मर्डर के केसेस हैं जिनको हम ऑनर किलिंग्स का नाम देते हैं। मेरे नज़दीक तो ये ऑनर किलिंग है ही नहीं। ये कौन सी गैरत का मुजाहरा है कि एक मर्द और नियत मर्द और ख़वातीन को एक जगह खड़े करके आप मार दें या उनको प्लानिंग के तहत मार दें। दिस इज़ नॉट एन ऑनर किलिंग। और ऑनर के नाम पे आप अगर आवाज़ भी उठा रहे हैं अपनी उस बच्ची के साथ जिसके साथ जुल्म हुआ है, जिसको जहेज़ के बारे में उसके सास ससुर ने मारा है, उनके घर में उनके ऊपर जुल्म हो रहा है, अपनी बच्ची को आप प्रोटेक्शन देने तो जा नहीं सकते, वहाँ आपकी गैरत कहाँ जाती है? तो गैरत ये है कि आप अपनी बच्ची को अच्छी तालीम दें। गैरत ये है कि 20% पाकिस्तान की वुमेन जो है वो पाकिस्तान की इकनॉमी में किरदार अदा करती हैं, बाकी की 80% वुमेन कहाँ हैं जो अपना किरदार अदा नहीं कर सकती? जो किरदार अदा करती हैं, कि आपने देखा हुआ कॉटन की फैक्ट्रीज में, कॉटन के जो हमारे पास जो हम धागे का एक्सपोर्ट करते हैं, जो हम टेक्सटाइल में जो है बहुत बड़े एक्सपोर्टर बने हुए हैं, उसमें जो काटन बुनती हैं या जिसे फुट्टी चुगना कहते हैं, वो कौन करता है? वो खवातीन कर रही होती हैं और बिना मुआवजे के कर रही होती हैं। पाकिस्तान में बहुत सारी खवातीन ऐसी हैं जिनको उनके काम का मुआवजा ही नहीं मिलता, और कुछ खवातीन ऐसी हैं जिनको अगर काम हो रहा है, काम कर रही हैं, तो उनको मर्दों से कम मुआवजा मिलता है। वेयर इज जेंडर इक्वलिटी? जेंडर बेस्ड वायलेंस है, जेंडर बेस्ड डिस्क्रिमिनेशन है, बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जो हमारे मुआशरे को बिगाड़ रही हैं और बिगाड़ पैदा कर रही हैं, और हम उस 51% को दबा रहे हैं जो कि गालिबन मज़ीद आने वाले फ्यूचर में मज़ीद बढ़ेगा। तो हम अपनी बढ़ती हुई पॉपुलेशन को दबा रहे हैं, जो कि हमारे लिए कोई अच्छी खबर नहीं है। सस्टेनेबल सोशल डेवलपमेंटल ऑर्गेनाइजेशन जो कि इस्लामाबाद में वाक़ है, उनकी रिपोर्ट के मुताबिक 32,000 केसेस जेंडर बेस्ड वायलेंस के 2024 में पाकिस्तान में रिपोर्ट हुए हैं। ठीक है, और बहुत सारे केसेस तो ऐसे भी होते हैं जो कि घर की हुदूद से बाहर ही नहीं निकलते। मतलब क्या हम कहाँ जा रहे हैं? कोई हमें ऐसी चीज़ नहीं पकड़ पा रही, कोई हमें ऐसी चीज़ नहीं बचा पा रही इन मजालिम से जो कि खातून को प्रोटेक्ट कर सके। मैंने सोचा हुआ है एक प्रॉपर पाकिस्तान में एक खवातीन के हुकूक, पाकिस्तान में खवातीन का रहना सहना, उसके ऊपर बनाई गई रिपोर्ट्स फैक्ट्स के साथ मैं इंशाल्लाह आपके सामने रखूंगा। उम्मीद है कुछ दिनों में वो वीडियो आ जाएगी। अभी सुन लेते हैं। बलोच वुमेन आर ट्रैप्ड बिटवीन फॉर्म्स ऑफ वायलेंस, 2 फॉर्म्स ऑफ वायलेंस। एक तो जो पेट्रियार्कल सोसाइटी है जरगों की, वहाँ उनको मारा जाता है। दूसरा जो कानून के नाम पे उनको मारा जाता है, इन द नेम ऑफ लॉ। ठीक है, स्टेट हमारी क्या काम कर रही है? मजम्मत के अलावा हम कुछ नहीं कर रहे। कोई पायदार आपको स्टेप मिला है ऐसा ऑनर किलिंग के खिलाफ? अभी तक 13 लोग गिरफ्तार हुए हैं, उनके भाई अभी तक तहवील में नहीं लिए गए। तो कहने का मकसद मेरा सिर्फ ये है, अभी आप न्यूज़ में अगर सुन रहे होंगे आपको पता चला होगा, नौशेरा फिरोज़ में एक बच्ची को, 15 साल बच्ची को जहर दे के कत्ल कर दिया गया है। ठीक है, वो वडेरे के घर पे रह रही थी, अमानत के तौर पे रह रही थी, उनके वालिद साहब का ये कहना है। रावलपिंडी में एक खातून को कत्ल कर दिया जाता है। अभी डिफेंस के करीब जो है इलाका कराची में, वहाँ पे बताया जा रहा है कि भाई एक मर्द और खातून को, जो कि गुजरांवाला से गालिबन उनका ताल्लुक है, उनको भी मोहब्बत की शादी करने पे निगाहनामा भी उनका सामने आया है, उनको कत्ल कर दिया गया है। मतलब इतना बड़ा वाक़या हो जाता है, उसके बाद भी ये दंदनाते फिर रहे हैं और
آنر کے نام پہ قتل کر دیتے ہیں. وہاں تو جناب جو سردار ہیں شیرباز خان، انہوں نے یہ کہا کہ بھائی ان کو قتل کر دیا جائے اور ان کو مار دیا جائے. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ کوئی بھی دنیا کی اتھارٹی آپ کو یہ حق نہیں دیتی ہے. انٹرنیشنل لا لے لیں، آپ ڈومیسٹک لا لے لیں، آپ پاکستان کے آئین کی بات کر لیں، کوئی بھی ایسی اتھارٹی نہیں ہے. اسلام کی بات کر لیں، آپ کو کوئی رائٹ نہیں ہے. جب ایک اسٹیٹ ایگزسٹ کرتی ہے، اسٹیٹ کا قانون موجود ہے، جوڈیشری موجود ہے، آپ کسی کو سزا دیں. اپنی بات کو میں اختتام پذیر کروں گا. ایک ہیومن رائٹس ایکٹیوسٹ ہیں بلوچستان کی، جن کا نام سمیع الدین بلوچ ہے. ان کی میں آپ سے کہی گئی بات جو انہوں نے الجزیرہ کو کہی ہے، وہ میں آپ سے شیئر کرنا چاہوں گا. The state's refusal to democratize Balochistan isn't accidental. It is a policy, but outsourcing governance to feudal strongmen, the state keeps the region controlled, its women disposable and dissent criminal. امید ہے کہ آپ کو ہماری کاوش پسند آئی ہوگی. امید ہے کہ اس طریقے کی سوشل بروٹیلیٹیز کے اوپر مزید ویڈیوز ہماری آئیں گی، اور وومن پہ جو ایک ویڈیو ہے جو اسٹیٹسٹکس کے ساتھ آئے گی کہ پاکستان میں کا کیا درجہ ہے وومن کی پروگریس میں، اس کے اوپر انشاءاللہ آپ کے سامنے ویڈیو رکھیں گے. اپنا خیال رکھیں، اپنے قریب کے لوگوں کو پروٹیکٹ کریں، اور کوشش کریں کہ کم از کم کسی کو مارنا تو بہت دور کی بات ہے، کسی کو آپ دلی طور پہ بھی پریشان نہ کریں، کسی کو اپنے الفاظ کے سختی سے بھی پریشان نہ کریں. کیا پتہ کون سا بندہ کس مرض کے اندر، کس بیماری کے اندر اور کس پریشانی کے اندر مبتلا ہے. اپنا خیال رکھیں، ملتے ہیں انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں.